where it is in the Quran to have 11वीं शरीफ. अब ये एक जहलाना सवाल है, लेकिन उसका मैं आपको समझा देता हूँ. कुरान देखिए 11वीं शरीफ क्या चीज़ है कि हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का विसाल 11 रबीउल शादी को हुआ. तो ख़ास तौर पे सब कॉन्टिनेंट जो है इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, फिर भी श्रीलंका, इस इलाके में हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी की फातिहा होती है. उस फातिहा का नाम 11वीं शरीफ रखती है. भाई आपको 11वीं शरीफ के लफ्ज़ से चिढ़ है, आप ना कहिए, आप कुछ और नाम रख दीजिए उसका. लेकिन 11वीं शरीफ याद रखिए हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी की फातिहा है और ईसाले सवाब है. और ईसाले सवाब, अब तो लोग इनकार करते हैं ईसाले सवाब का भी, जो कुरान और हदीस से साबित हो, इजमाए उम्मत रहा है हमेशा. लेकिन आज 14वीं सदी के लोगों ने इनकार कर दिया उसका, ईसाले सवाब नहीं होता. यानी मैं हैरान होता हूँ. आप जरा गौर कीजिए, बड़ी अच्छी सी बात निकल आई है, अकीदे की बात. ईसाले सवाब, भाई इंसान मर गया है, उसका आमाल नामा कब्र में उसके साथ चला गया. अब उसको बाहर वालों का यानी जिंदा वालों का कोई फायदा नहीं होता. ये कुरान के खिलाफ है, ये मुसलमानों का अकीदा ही नहीं है जो हिंदुओं का है. ये तो हिंदुओं का अकीदा जो मुसलमानों ने ले लिया. और हमारे मौलवी साहब सुना रहे होते हैं खड़े हुए मेहराब के. हिंदुओं का ये अकीदा है कि इंसान एक दफा गुनाह कर ले वो माफ नहीं होता. हिंदुओं का ये अकीदा है कि जो इंसान जो करतूत करके जाएगा उसमें माफी नहीं. हिंदुओं का ये अकीदा है कि किसी दूसरे के अमल से आपको फायदा नहीं होता. ये तो मुसलमानों का अकीदा ही नहीं था, कभी भी नहीं था. इस्लाम में आपको बताऊं, ये तो बड़ा आसान है कि जिंदों के अमल से मुर्दों को फायदा होता है. बिल्कुल होता है, ये आसान है. मैं आपको मुश्किल बताऊं, मुर्दों के अमल से जिंदों को फायदा कैसे? कुरान. मैं तो हदीस भी इसलिए कम सुनाता हूं. हज़रात मोहतरम, अगर आप कुरान का मुताला करें, मैं आपको मुर्दों के अमल से जिंदों को फायदा. आपने कुरान करीम के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या पढ़ा जी, है ना, सूरह कहफ के अंदर, सूरह मरियम के अंदर. तो जब हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने वो कश्ती में सुराख कर दिया, नहीं वो जो दीवार थी जिसके नीचे खजाना था, मैं पूरा किस्सा नहीं सुनाना आपको चाह रहा हूं कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम गए, उन्होंने देखा दीवार गिरने वाली, उन्होंने दीवार बना दी. जब दीवार बना दी तो हज़रत खिज़र ने कहा कि मैं भूखे, इन्होंने तो खाना भी नहीं खिलाया, आप कम से कम मजदूरी मांगी. उन्होंने मजदूरी नहीं ली. तो अब बाद में जब उनसे पूछा गया कि जनाब आप ये बताइए कि आपने ये दीवार क्यों बना दी, तो कुरान हमें ये बताता है, खिज़र अलैहिस्सलाम ये जवाब देते हैं कि असल में इस दीवार के नीचे बहुत बड़ा खजाना है और अल्लाह तबारक व तआला ये चाहता है कि ये दीवार गिरे नहीं, क्योंकि अगर ये गिर जाएगी तो खजाना एक्सपोज हो जाएगा. द ट्रेजर इट विल बी एक्सपोज्ड, एंड अल्लाह वांट्स दीस चिल्ड्रन टू ग्रो अप, एंड व्हेन दे विल ग्रो अप देन अल्लाह विल एक्सपोज दैट ट्रेजर एंड दीस चिल्ड्रन विल यूज. ये बच्चे हैं, इन जब तक बड़े नहीं हो जाते, इस खजाने को अल्लाह ताला चाहता है महफूज रहे. अच्छा आप मुझे ये बताइए एक मिनट के लिए, उस जमाने में कोई और यतीम बच्चा नहीं होगा? पूरी दुनिया में ये 2 यतीम बच्चे हैं? ये खाली ये 2 यतीम बच्चे थे? नहीं. इन्हीं 2 यतीम बच्चों की बात क्यों आई? वो अल्लाह तबारक व तआला कुरान में जवाब देता है. हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला इन बच्चों के इस माल की हिफाजत करने के लिए अल्लाह ने मुझे भेजा है. इसलिए भेजा है कि वकाना अबूहुमा सालिहा, इनके अब्बा जो थे बड़े नेक इंसान थे, उनका इंतकाल हो चुका है, वो कब्र में हैं. अल्लाह तबारक व तआला ने उस मुर्दा के अमल के सदक़े में इन जिंदों को फायदा ये पहुंचाया कि उसके माल की अल्लाह ने वो इंसान मरा हुआ है, कब्र में लेटा हुआ है. अल्लाह ताला फरमाता है वकाना अबूहुमा सालिहा, इनका बाप बड़ा नेक था, उसकी नेकी आज कब्र में काम, उसकी नेकी काम जिंदों के आ रही है. अल्लाह ताला उसके जिंदा बच्चों के माल की हिफाजत करता है. उसकी तो एक मुर्दा के माल से, मुर्दा के अमल से जिंदों को फायदा होता है, तो जिंदों के अमल से मुर्दों को फायदा क्यों नहीं होगा? भाई मुश्किल तो ये होना चाहिए कि आदमी मर गया, अब उसके अमाल का जिंदों से क्या ताल्लुक? मरने वाला मर गया, अब उसका फायदा जिंदों को क्या होगा? वो तो कब्र में लेटा हुआ है, उसको तो बेचारे को अपनी पड़ी होनी चाहिए है. वो तो ही शुड बी इन ट्रबल कि अल्लाह को हिसाब दे रहा है, फरिश्तों को हिसाब दे रहा है. अल्लाह ताला फरमाता है नहीं, वकाना अबूहुमा सालिहा, इनके बाप बड़े नेक थे, उनकी नेकी के सदके में अल्लाह ताला उनको जिंदों को फायदा दे रहा है. सुभान अल्लाह.
اور ہم ایصال ثواب کیسے کرتے ہیں کہ یاد رکھیے جو ایصال ثواب کا قائل نہیں ہے وہ مسلمان نہیں ہے. تو قرآن میں نے ابھی قرآن کے علاوہ کچھ پڑھی. اللہ تعالیٰ نے جو ایصال ثواب کا قائل نہیں ہے یاد رکھیے وہ قرآن کی کئی آیتوں کا منکر ہو جاتا ہے, اور قرآن کی ایک آیت کا بھی انکار کرنا کافر کا ہونے کے لیے کافی ہے. ایک آیت, ایک لفظ کا بھی قرآن کا ہے اس کا بھی انکار کرنے والا کافر ہے. آپ بڑی مشہور دعا ہے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ, تو آپ کیا کہتے ہیں اس میں کیا کہتے ہیں ربنا اغفر لی ولوالدی. یہ رک رہی ولوالدی کہتے ہیں جی نا ابا امی کو تو فائدہ ہو سکتا ہے, ابا امی کو فائدہ ہو سکتا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مرنے والا مر گیا لیکن 3 اس کے عمل دنیا میں جو اگر وہ کر کے گیا اس کا فائدہ اس کو قبر میں ہوتا رہے گا. 3 عمل کیا ہے جناب؟ اگر اس نے صدقہ جاریہ کیا تھا اس کا فائدہ اس کے قبر میں ہوتا رہے گا. حضرت ابھی تو آپ کہہ رہے تھے کہ داخلہ بند ہو گیا, ابھی تو آپ کہہ رہے تھے اعمال نامہ بند ہو گیا, کم از کم آپ یہ کیسے قبول کر رہے ہیں کہ اس نے جو صدقہ جاریہ کیا اس کا فائدہ پہنچا رہے گا؟ اس کا معلوم یہ ہوگا اس کے اپن کا فائدہ, اس کے اپنے عمل کا فائدہ اس کو قبر میں ہوتا ہے. پھر حضور نے فرمایا اگر صالح اولاد چھوڑ کے گیا یہ بچے جتنے اچھے کام کریں گے ان کے والدین کو قبر میں فائدہ ہوتا رہے گا. سبحان اللہ. اس نے کسی کو علم سکھایا تھا وہ اس علم سے فائدہ جب تک اٹھاتا رہے گا قبر میں فائدہ ہوتا رہے گا. تو میں نے تو 3 عمل حضور کی حدیث سے پتہ چل گئے کہ اس سے قبر والے کو فائدہ ہوتا ہے. اعمال نامہ اگر بند ہو گیا تو قبر میں فائدہ نہیں ہونا چاہیے. حضرات محترم قرآن یہ کہتا ہے کہ قبر میں فائدہ جاری رہتا ہے. اب حضور کی حدیث مانتے ہو لیکن یہ کہتے ہو کہ خالی والدین کو ہوتا ہے, خالی والدین کو ہوتا ہے. حضور نے فرمایا اب اچھے بچے چھوڑ کے جاؤ تاکہ تمہاری بھی دعائیں مغفرت کریں, اس کا فائدہ ہوتا ہے. عام آدمی کو نہیں ہوتا ہے. تو قرآن کہتا ہے ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. قیامت تک ان مومنین کی مغفرت فرما دے جو قبروں میں دفن ہے, اور اس مومن کو ہم جانتے بھی نہیں, ہمارا رشتہ دار بھی نہیں, پتہ نہیں دنیا میں کہاں اس کا انتقال ہو گیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان مومنین کے لیے دعا مانگو ان کو فائدہ ہوتا ہے. سبحان اللہ. زندگی ہے مر گیا مردود نہ فاتحہ نظر, ان کا تو یہ حساب. یہ تو ہندوؤں کا عقیدہ میرے بھائی, مسلمانوں کا تھوڑی عقیدہ. ربنا اغفر لی ولوالدی. اچھا مرنے کے بعد نظر دیکھیں اللہ ہمارے کوئی مجھے بتائیں ہمارے اسلام میں دین میں is there anything abnormal or unnecessary؟ ہمارے دین میں کوئی ایسی چیز ہے جس کی غیر ضروری چیز ہو لیکن ہم ضروری کرتے ہیں؟ بالکل نہیں, کوئی نہیں. اب اگر مجھے یہ بتائیے نماز جنازہ پڑھنے کا فائدہ مجھے ہوتا ہے یا مردے کو ہوتا ہے؟ مردے کو. بے شک. نماز جنازہ میں اپنی پڑھتا ہوں کہ بھائی نماز جنازہ پڑھنے کا ثواب تو مجھے مل جائے گا, لیکن اگر اس کا فائدہ مردے کو نہیں ہوتا تو مردے کو تو دبا دو اٹھا. نماز جنازہ کا اگر فائدہ مردے کو نہیں ہے تو اس کو دبا دو قبر میں لے جا کے, کیونکہ اس بیچارے کو تو فائدہ نہیں ہوتا. نہیں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا, حضور کے رسول نے فرمایا مردے کے لیے نماز جنازہ پڑھو, اللہ تعالیٰ تمہاری نماز جنازہ کے صدقے میں اس مردے کی ہو سکتا ہے مغفرت فرمائے. سبحان اللہ. بے شک. تو مرنے کے بعد زندوں کے عمل سے مردوں کو فائدہ ہوتا ہے. اب آپ کو بتاؤں کہ یہ ساری سازش ہوئی کیوں؟ ہوتا یہ ہے کہ جب ہم اپنے ماں باپ کو مردہ مان لیں گے, اللہ کے نیک ولیوں کو مردہ مانیں گے, تو پھر رسول کو بھی ہم اپنے جیسا مانیں گے اور کہہ دیں گے رسول سے بھی تعلق ختم ہو گیا. یہ ساری سازش ہے. کس طرح سے برین واش کرتے ہیں جو لوگ الحمدللہ سنت الجماعت مسجد میں کے پروگرام میں آئے تھے یا لاسٹ نائٹس مسیساگا میں جو پروگرام آئے تھے, میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں حضرت, and these are true stories. Just about a week ago, little bit over a week, کیلگری میں ہمارے چھوٹے بھائی ابھی آ رہے ہیں, فصل الدین صاحب آگے کہ نہیں آگے؟ وہ راستے میں آ رہے ہیں.